बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। कपल काउंसलिंग के साथ साथ जो मेरा बहुत बड़ा कंसर्न होता है वो रिलेशनशिप काउंसलिंग होता है। रिलेशनशिप काउंसलिंग में सिर्फ स्पाउस से मोहब्बत नहीं होती, ये आपके बेटों से, आपकी बेटियों से, आपके माँ बाप से, इवन आपके करीबी इज़्ज़ा और कारब से जो आपकी ज़िंदगी में बहुत अहमियत रखते हैं। आप उनके बिना जीने का तसव्वुर नहीं कर सकते, लेकिन किसी न किसी बात की वजह से ये दूरी हो जाती है, दिल फट जाते हैं, दिल दूर हो जाते हैं, दिल बंद हो जाते हैं। बहुत सी माएँ अपने बच्चों को लेके मेरे पास आती हैं, बहुत से बाप अपने बच्चों को मेरे पास लेके आते हैं। मैं आमतौर पर उनको साथ नहीं बिठाता, उनका कंसर्न पहले सुनता हूँ, लेकिन ये मैं सोचता हूँ कि अल्लाह ने इतनी बड़ी, इतनी शानदार ये सहूलत हमको दे दी है इस इल्म की राहीं, इस प्रैक्टिस की राहीं, कि घर में कोई इस कॉम्प्लिकेशन को, इस मसले को सॉल्व नहीं कर सकता। दिल पे मनों और टनों का बोझ होता है। कभी कभी ये होता है कि माँ और बाप एक चीज को परसीव कर रहे होते हैं कि हमारा बेटा या बेटी ये गलती कर रही है। कहीं उन्होंने जासूसी की, कहीं उन्होंने देख लिया, कहीं टोल लगाई, कहीं कहीं से पता चल गया, लेकिन इतनी कुर्बत के बावजूद वो खुल के उनसे बात नहीं कर सकते, समझा नहीं सकते, कह नहीं सकते। उसकी वजह कभी कभी तो ये होती है कि आपने 8-10 बरस उन बच्चों को इतनी स्पेस दी होती है, आजादी दी होती है कि उनकी जिंदगी में सिग्नल ही खत्म हो जाते हैं। यानी जैसे सड़क पे आप जा रहे हो तो जहां खतरा होगा वहां हुकूमत की तरफ से, अथॉरिटी की तरफ से सिग्नल होगा, रेड भी होगा, येलो भी होगा, और जो जाने वाला है वो भी होगा। 3 सिग्नल ही होते हैं ना। तो जब माँ और बाप या जो भी घर में अथॉरिटी है वो सिग्नल देना, सिग्नल ऑन करना, ऑफ करना भूल जाता है, तो बच्चा या बच्ची फिर उनके सामने धीरे धीरे उन सारी चीजों से, उन सारे लॉज से, उन सारे स्टैंडर्ड से डेविएट करने लग जाते हैं। तो यहां से फिर ताल्लुकात के अंदर दूरी नहीं पैदा होती, सम टाइम तो हेट्रेड वाली कैफियत हो जाती है। और ये हक माँ का और बाप का, हम चाहें या ना चाहें, जब तक वो जिंदा हैं मेरे रब ने उनको दिया हुआ है रोक टोक का। और हाँ, माँ और बाप पढ़े लिखे हैं, वो समझदार हैं, तो इस हक को वो नंगी तलवार की तरह इस्तेमाल नहीं करेंगे, हर लम्हे, हर किसी के सामने, हर जगह नहीं करेंगे। जैसे अब हर खाने में आप ढेर सारा नमक नहीं डाल सकते, हर मीठे में आप ढेर सारा शुगर नहीं डाल सकते। एक्सेस ऑफ एवरीथिंग इज डेंजरस। और ये जो ज्यादा रोक टोक है ये भी बहुत खतरनाक होती है। लेकिन अपने बच्चों के साथ आप जब चीजों को रिलेट करना बंद कर देते हैं, या ये सोच के कि इससे भाई कौन सा असर होना है कहना बंद कर देते हैं, या ये सोच के कि ये माइंड करेगी या करेगा कहना बंद कर देते हैं, तो एक वक्त आता है कि फिर आपकी नाराजगी, आपकी खुशी, आपकी गमी से वो बेनियाज हो जाते हैं। बहुत से वालिद और वालदा, उन्होंने इस दुख का मुझसे इजहार किया कि हम जब बीमार होते हैं तो हमारे बच्चे साथ वाले कमरे में देखते हैं लेटे हुए हैं, लाफ लिया हुआ है, करा रहे हैं या सर बंधा हुआ है, मगर पास आके बैठते नहीं हैं, सर नहीं दबाते, पूछते नहीं हैं, अपने कमरे में जाके मोबाइल देखते। इसका मतलब है अब दोनों के बीच में जो रिलेशनिंग थी उसमें से मोहब्बत की जो लहर थी, या जो मोहब्बत का खून जो उसके अंदर फ्लो करता है, वो मिस हो गया। और जैसे आप टैप खोलें और पानी ना आए तो इसका मतलब है टैंकी खाली है। इसी तौर पे आप बीमार हो और आपका बेटा और बेटी कंसर्न ना दिखाए तो इसका मतलब है जो मोहब्बत की टैंकी है वो खाली है। एक और बात याद रखिए, जब बच्चे थोड़े बड़े हो जाते हैं, यूनिवर्सिटी कॉलेज में जब हम लोगों के देखा देखी उनको यूनिवर्सिटी और कॉलेज में भिजवाते हैं कि स्टेटस वाला है, बड़ा मॉड स्क्वाड है, तो उसके बाद उस बच्चे से आप उस पुरानी मोहब्बत की तवक्को ना कीजिए। और खास तौर पर जो बच्चियां हैं, इनको अल्लाह अकल दे, ये बहुत जल्दी ही अपने आप को उस माहौल में ढाल लेती हैं, कभी शर्मिंदगी से बचने के लिए, कभी दूसरों की नजर में उठने के लिए, कभी इवन अपनी क्लास से इनकार के लिए। अगर उनकी क्लास बहुत लविंग है, बहुत मोहब्बत करने वाली है, अतात करने वाली, एक हम्बल सा बैकग्राउंड है, और आप वहां
لڑکے لڑکیوں کو ماڈ اور ایکسٹرا ماڈ دیکھ کے ان اداروں میں تو اپنا منہ لال کر لیتے ہیں، تو جب یہ خبر ماں اور باپ کو پہنچتی ہے تو وہاں بھی تعلق خراب ہوتا ہے۔ اسی طور پہ شادی کے بعد بہت سے ماں باپ جو ہیں ان کو بہت شکوہ پیدا ہوتا ہے، کچھ کو اپنے بیٹوں سے، کچھ کو اپنی بیٹیوں سے۔ اگر آپ نے ان کو اس بیچ میں اپنے سے جوڑا ہوتا، اپنی خوشی اور غمی کے ساتھ، اپنے جذبات کے ساتھ۔ ابھی دیکھیں کچھ مائیں ایسی ہیں ان پڑھ ہوتی ہیں پر اتنی چالاک ہوتی ہیں کہ ان کا بیٹا بڑا ہونے کے بعد، بال بچوں والا ہونے کے بعد بھی ایک ایک چھوٹی چھوٹی بات جا کے اپنی ماں کو بتاتا ہے۔ اس کی جو جرت ہے اس میں نہ کمی آتی نہ کمزوری آتی۔ ایون بیویوں کو یہ گلا ہوتا ہے کہ ہماری کوئی بات راز نہیں رہتی۔ اب اس میں لڑکے کا قصور ہی نہیں ہے، اس کی ماں نے اتنی چالاکی کے ساتھ، سمجھداری کے ساتھ اس کو اپنے ساتھ جوڑا، تو یہ کام اس کی بیوی اپنی ساس کو دیکھتے ہوئے بھی نہیں کر پاتی۔ یعنی ساس نے کم عقل ہونے یا کم ناسمجھ ہونے یا پڑھائی نہیں کی ہوئی تھی، اس کے بعد باوجود she knows the secrets of relationship، اور ان کے استعمال سے اس نے اپنے بیٹے کو یا اپنی بیٹی کو یوں جوڑ کے رکھا۔ کتنی بیٹیوں کو اور بیٹوں کو میں جانتا ہوں کہ انہوں نے اپنی زندگی کے 30-40 برس صرف کسی بیمار ماں یا باپ کے لیے قربان کر دیا، اور ان کے دل میں لٹرلی رتی برابر نہیں ہوتا کوئی چیز گم کرنے کا۔ وہ پوری محبت سے ان کی خدمت کرتے ہیں، ان کے لیے جیتے ہیں، اور جب وہ زندگی سے چلے جاتے ہیں تو ان کی زندگی میں ایک بہت بڑا خلا ہوتا ہے، پھر بھی ان کو یاد کرتے ہیں اور اب تب اپنی زندگی کا وہ آگے اس کو لے کے چلتے ہیں۔ لیکن اچھا یہ وہ ہیں جو جڑے ہوئے ہیں، جن کی ریلیشن شپ بہت عمدہ ہوتی ہے، پر جن کی ریلیشن شپ کمزور ہوتی ہے، ماں باپ ساتھ کہ کمرے میں نہ صحیح اپنے کمرے میں بھی ہوں تو بیٹا یا بیٹی جب مسکرا کے نہیں دیکھے گا، ہگ نہیں کرے گا، گال سے گال نہیں ملائے گا، منہ سے کوئی محبت بھرا جملہ نہ کھانا کھاتے ہوئے، نہ کپڑے دھلواتے ہوئے، نہ وہاں سے پیسے لیتے ہوئے، تو آپ نے کسی جگہ اس کو اپنے ساتھ آن آف کا بٹن ہی نہیں رکھا، تو وہ سب چیزوں کو فار گرانٹیڈ پھر لیتی بھی ہے اور لیتا بھی ہے۔ یہاں پھر آپ کو میری ضرورت پیش آتی ہے، میرے پاس لے کے آتے ہیں، ہم ان سے پھر وہ باتیں کرتے ہیں جو آپ نہیں کر سکتے، اور ان کی شخصیت کو بھی ڈیمیج نہیں ہونے دیتے، اور ایک ایسا خوبصورت بیلنس زندگی میں ڈھونڈ کے لاتے ہیں جو ریلیشن شپ کو عمدہ بناتا ہے۔ یہ کام آپ سے نہیں ہو سکا ہوتا، اور آپ سے ہو اس لیے کہ اب آپ اس کو کچھ کہو گے تو اٹ وڈ بی اے برڈن، وہاں ایکسیپٹنس نہیں ہوگی۔ جب آپ کی بات کی ریجیکشن ہوگی تو آپ کو دکھ تو پہلے سے ہی ہے، پہلے سے زیادہ دکھ ہوگا۔ اس لیے گزارش یہ ہے کہ بعد میں علاج کرانے اور ریلیشن شپ کاؤنسلر کے پاس جانے، ظاہر ایک رستہ تو وہ ہوتا ہے زندگی میں بہتری لانے کا، لیکن کیا ہی اچھا ہو کہ جب بچے آپ کے 10-12 سال کے ہو رہے ہوتے ہیں تو ان کے ساتھ ریلیٹ کرنا کبھی مت بھولیں، ان کو اپنی زندگی کی خوبصورت ترین باتیں بتانا مت بھولیں، انہیں یہ بتانا کبھی نہ دل سے اور زبان سے اس میں تاخیر کریں کہ آپ کو پسند کیا ہے۔ انہیں اس مضبوطی کے پیچھے جو اصل الفی ہے وہ اللہ کی محبت اور اس کی ہدایات اور اس کا فرمان اور اس کی کامیابی ہے کہ جو آپ کے ساتھ ریلیٹ کرنے کے بعد اس بچے یا بچی کو ملے گی۔ اچھا آپ نے اللہ درمیان سے نکال دیا، رسول نکال دیا، مذہب کو نکال دیا، تو اب وہ کیوں پھر آپ کو، پھر آپ اس کے لیے ایک عام سے فرد بن جاؤ گے کچھ عرصے بعد، کیونکہ اس کی زندگی میں زیادہ محبت کرنے والی یا والا آ جائے گا تو آپ تو پھر یو وڈ بی اے برڈن۔ اب آپ اس کے لیے ایک لائبلٹی ہو جاؤ گے، ایسٹ نہیں رہو گے۔ ایسٹ تبھی ہوتا ہے جب ہم اس کی میکنگ کے دوران، لیکن آرٹسٹ تصویر مکمل کرنے کے بعد کچھ نہیں کر سکتا، جب تصویر بن رہی ہوتی ہے تو آپ اس میں 10 رنگ بدلتے ہیں، اس کے دائیں سے بائیں کرتے ہیں، کبھی کبھی تو پورا اس کا اوورآل پس منظر ہی بدل دیتے ہیں، تب آپ کے بس میں ہوتا ہے۔ میرا رب کبھی آپ کو اس دکھ سے نہ دوچار کرے کہ جو آپ کے پیارے آپ کے ساتھ ریلیشن شپ ان کا خراب ہو جائے، اس کو ٹھیک کرنے میں بہت دقت ہوتی ہے، بڑا وقت لگتا ہے۔
ہو جاتا ہے، لیکن وہ تکلیف جو ہے وہ سالوں آپ کو تنگ کرتی رہتی ہے۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت، السلام علیکم۔